की हुकूमत ने इंसदाद पोलियो के नाम पर पोलियो फैलाने वाली वैक्सीन बच्चों को पिला दी। वज़ीर आला सिंध का बड़ा इल्ज़ाम, कहा गुज़श्ता साल गिलगित बल्तिस्तान में नाकाबिले इस्तेमाल वैक्सीन बच्चों को दी गई। ये मुजरमाना फेल है। ज़ायदुल मियाद वैक्सीन के सबब मुल्क में इस साल 50 पोलियो केसेस सामने आ चुके। अद्वियात की दरामद में घपले हुए। मालूम किया जाए स्कैंडल में कौन कौन मुलव्वस है। जहाँ तक पोलियो का ताल्लुक है, ज़ाहिर है कि ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे मुल्क में और हम इसमें काफ़ी इसमें हमने इम्प्रूवमेंट कर ली थी, लेकिन बदकिस्मती से जब से ये कोविड शुरू हुआ है तो उसकी वजह से इसकी तरफ जो तवज्जो है उसमें कमी आई है, लेकिन जो कि नहीं आनी चाहिए। हम सिंध हुकूमत से भी अपील करेंगे और जो पोलियो को की जो कंसर्न लोग हैं जो इसको डील कर रहे हैं वो भी अभी अपना फोकस आहिस्ता आहिस्ता दोबारा उस पोलियो और इस तरह की चीज़ें जो भी हैं उसकी तरफ मबजूल करेंगे। वफाकी हुकूमत का पोलियो पर तवज्जो कम होने का एतराफ़, मामले पर गेंद सिंध के कोर्ट में भी डाल दी। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज का कहना है सिंध हुकूमत पोलियो की तरफ तवज्जो मबजूल करे। पोलियो का इशू हमारे मुल्क के लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। कोरोना की वजह से पोलियो की तरफ तवज्जो कम हुई जो नहीं होनी चाहिए थी। पीटीआई का अमन कमेटी के साथ राब्ता था। जीआईटी के अंदर ये लिखा है उज़ैर बलोच ने कि जी पीटीआई अमन कमेटी को अपनी पार्टी में शामिल करना चाहती थी। तो अली जैदी साहब कहते हैं कि नहीं मुझे तो नहीं पता, ये तो मैंने जीआईटी में पढ़ा है। इससे बड़ा सफेद झूठ कोई नहीं हो सकता। तहरीक इंसाफ और लियारी की अमन कमेटी में राब्ते थे। मुलाकातों में अली जैदी और इमरान इस्माइल भी मौजूद होते थे। सईद गनी और नासिर हुसैन शाह की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मजीद बोले हुकूमती नाअहली से तवज्जो हटाने के लिए अजीब चीज़ें सामने लाई जा रही हैं। हलीम आदिल नैब के रडार पर आ गए। खदशा है नैब क्लीन चिट देगा मगर सिंध हुकूमत तहकीकात करेगी। गवर्नमेंट में जो काम होता है उसके अंदर 52% रिश्वत जाती है। मैं अब एक कंप्लेंट दाखिल करूंगा कि इन्हीं ने सिंध को बर्बाद किया, इन्हीं ने पैसे लूटे हैं और मैं देखता हूं कि अब नैब सिंध जो है वो क्या एक्शन ले। पीटीआई का सिंध हुकूमत के खिलाफ नैब में जाने का ऐलान। फिरदौस शमीम नकवी कहते हैं सिंध में जो काम होता है उस पर 52% रिश्वत ली जाती है। लैंड माफियाज के खिलाफ कार्रवाई नहीं हो रही। इम्तियाज शेख पर इल्जामात की भी तहकीकात होनी चाहिए। हलीम आदिल शेख ने जमीनों पर कब्जे के इल्जामात मुस्तरद कर दिए। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री पूरी मुल्क की इकॉनमी को चला सकती है। ये वो बहुत अहम शोबा है जिससे कि मुल्क की इकॉनमी में हरकत पैदा होती है। वो गरीब लोग जो कि मुताहमिल कभी सोच भी नहीं सकते हैं कि वो अपने ज़ाती घर में रहेंगे, तो उनके लिए भी एक बहुत नादर मौका है। तो जो स्टेट बैंक है, FBR है, ये बिल्कुल फैसिलिटेट करेंगे। कंस्ट्रक्शन में पैसा लगाओ, काला धन सफ़ेद कराओ। हुकूमत का निजी शोबे के ताउन से मुल्क में बड़े पैमाने पर मकानात बनाने का मंसूबा। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं पहले मरहले में 1 लाख घर बनाए जाएंगे। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री मुल्क की मईशत को चला सकती है। चेयरमैन नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अनवर अली बोले कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के पैकेज में टैक्स इशूज़ ख़त्म कर दिए गए। वज़ीर आज़म इमरान खान आलमी सतह पर नुमायां लीडर के तौर पर कैसे उभरे। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ने आलमी और सिफारती महाज पर इमरान खान की कामयाबियों की वीडियो जारी कर दी। मोदी की साजिशें नाकाम बनाने के लिए कोशिशों को दिखाया गया। सऊदी अरब, UAE, अमेरिका के साथ मिसाली ताल्लुकात बनाने का जिक्र। 2 बरस के अहम वाक़यात को वीडियो में दिखाया गया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं 2 साल में वो काम किए जो शोबाजियां करने वाले 70 बरस भी ना कर पाए। पंजाब हुकूमत ने कायद आज़म बिजनेस पार्क शेखपुरा के संग बुनियाद के लिए वज़ीर आज़म से वक्त भी मांग लिया। उधर उस्मान बुज़दार का बगैर प्रोटोकॉल लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। बारिश के बाद की सूरत हाल का जायजा।
وزیر اعلیٰ سے وفاقی وزیر محبوب سلطان اور اراکین اسمبلی کی ملاقات بھی ہوئی۔ وزیر ہوا بازی غلام سرور خان کے خلاف اثاثہ جات کیس میں اہم پیش رفت۔ محکمہ ریونیو راولپنڈی نے غلام سرور کے اثاثوں کا ریکارڈ نیب کے حوالے کر دیا۔ غلام سرور اہلیہ اور بچوں کی زرعی، کمرشل اور رہائشی جائیدادوں کا ریکارڈ پیش کیا گیا۔ نیب کیسز میں مجموعی طور پر سزا کا تناسب تقریباً 68.8% ہے۔ اعلامیہ کے مطابق یہ نیب کی دنیا میں کی تحقیقات میں نمایاں کامیابی ہے۔ چیئرمین نیب کا کہنا ہے ملک میں کرپشن کا خاتمہ آج پوری قوم کی آواز ہے۔ کرپشن تمام برائیوں کی جڑ ہے۔ اسلام آباد میں مندر کی تعمیر کے خلاف ہائی کورٹ کے سنگل بینچ کا فیصلہ چیلنج، رجسٹرار نے انٹرا کورٹ اپیل کل سماعت کے لیے مقرر کر دی۔ اپیل میں عدالت سے سنگل بینچ کا فیصلہ کالعدم قرار دینے اور مندر کی تعمیر رکوانے کی استدعا۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ سماعت کرے گا۔ ملکی تاریخ میں پہلی بار کے تحت بڑی کارروائی، صارفین کی معلومات نہ رکھنے اور فارن ایکسچینج قوانین کی خلاف ورزی پر 15 بینکس پر 1 ارب 68 کروڑ روپے کا جرمانہ عائد۔ اسٹیٹ بینک نے تمام 15 بینکس کے ناموں کی تفصیلات بھی جاری کر دی۔ چیئرمین سی پیک اتھارٹی عاصم سلیم باجوہ کا ٹویٹر پیغام میں کہنا ہے خنجراب سے اسلام آباد تک نئی آپٹیکل کیبل آپریشنلائز کر دی گئی۔ دوسرے مرحلے میں اسلام آباد سے کراچی اور گوادر تک کیبلز بچھائی جائیں گی۔ آپٹیکل کیبلز کا کام ڈیجیٹل ہائی وے پلان کے تحت کیا جا رہا ہے۔ چین کے تعاون سے منصوبے کے ذریعے آئی ٹی انقلاب کی بنیاد رکھتی۔ ملک میں مانسون کے رنگ، بارش کی بوندوں کی جل ترنگ۔ کراچی، لاہور، فیصل آباد، ساہیوال اور دیگر شہروں میں بادل برسنے کا سلسلہ وقفے سے جاری۔ پشاور میں موسلا دھار بارش کے باعث سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں۔ شہریوں کو آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا۔ بارش کے باعث بجلی کی فراہمی کا نظام بھی متاثر۔ نیب کی پیشی کا معاملہ ہو تو سی ایم صاحب کئی پیشیوں میں جانے سے انکار کر دیں اور یہاں میدان میں سب لوگ ٹھیک رہیں۔ ہم نے دیکھا بہت سارے لوگ نیب میں جب ہوں تو اسٹک لے کے چلیں، اسمبلی آ جائیں تو جاگنگ کرتے ہوئے آ جائیں۔ یہ ہم نے دیکھا ہے، سارا کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے ہم نے۔ لیکن نیب ہمیں کوئی بھی ادارہ نیب جب بھی بلائے گی ہم جائیں گے، ضرور جائیں گے، سب کچھ بتائیں گے اور ہمیں جانا چاہیے۔ جیسے کہ شوگر کمیشن میں کال ہوئی، ہمارے بزدار صاحب ایز اے چیف منسٹر چلے جاتے ہیں۔ شوگر کمیشن میں بلایا گیا، اسد عمر صاحب ہمارے جو اس وقت سب سے اہم ترین وزیر ہیں وہ خود جاتے ہیں، اپنی ایف آئی اے کے پاس جا کے سامنے بیانات دیتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ کو بلایا گیا تو انہوں نے کہا میں نہیں جا رہا شوگر کمیشن میں۔ تو یہ ایک ڈفرینس ہے، یہ فرق ہے، اور ہماری لیڈرشپ نے کہا ہے کہ اگر کوئی الزامات ہیں ان کو اداروں کے سامنے جا کے اپنے آپ کو کلیئر کر۔ اب میں ذرا بیک گراؤنڈ پہ آتا ہوں کہ کل ہوا کیا تھا، دوبارہ بتاؤں، نقوی صاحب کی بات کو سیکنڈ کروں کہ اگر صرف نیب کی ایک ہوتی نوٹس ہوتا، ہمیں ابھی تک نوٹس بھی نہیں ہے، انکوائری بھی نہیں ہے، کمپلینٹ کوئی گئی ہے اس کی انہوں نے تفصیلات منگائی ہیں جو انہیں منگانی چاہیے، ہم جاتے ہیں اس میں۔ لیکن کل جس انداز سے آپ لوگ جائیے گا اپنے جہاں سے بھی یہ پھیلایا گیا اور یہ سارا کچھ پیپلز پارٹی کا میڈیا سیل ان پیپرز کو چلاتا ہے، ٹھیک ہے ایک نوٹس نکلا وہ چل جانا چاہیے تھا، نوٹس نکلا نیب کا کمپلینٹ کے بہاف کے اوپر، اور وہ ڈی سی صاحب کو اور اینٹی کرپشن کو ساتھ جو الزامات بتائے جا رہے ہیں، میں کچھ اپنے سب سے نہیں بات کر رہا، 1-2 چینل سے کہوں گا، 2-3 سے، انہوں نے کہا کہ جی منی لانڈرنگ، چائنا کٹنگ، تو براہ کرم جو کل نیب نے نوٹس نکالے ہیں اس کے اندر اگر منی لانڈرنگ کا الزام، بعد میں بھائی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، کل کے نوٹس میں اگر کوئی منی لانڈرنگ کا لفظ لکھا ہو تو ذرا میڈیا سے کہوں گا کہ براہ کرم خود ہی ذرا اپنے پر غور کر لیجیے گا، میں نہیں کرتا کس نے کہا، چائنا کٹنگ کا ذکر ہو، یہ ساری چیز۔ اب میں بتاتا چلوں ہوا کیا۔ سب سے پہلے تو میں بتا دوں
آپ سب پرانے صحافی یہاں موجود ہیں. یہ جو جس لینڈز کا ذکر ہو رہا ہے